मुल्क एक नाजुक मोड़ पर खड़ा है। करप्शन और नाइंसाफी अरूज पर है। क्या अवाम बेदार होंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चंद माह के वक़्फ़े के बाद मैं बाबा जान मीडिया के प्लेटफ़ॉर्म से एक बार फिर आपके सामने से मुख़ातिब हूँ। मैं आया हूँ आपसे सच कहने के लिए, आपको हालात बताने के लिए, आपके ज़मीर को झंझोड़ने के लिए। वो कहते हैं ना, जब दर्द हद से गुज़रता है तो गालियाँ दे। आज पाकिस्तान जिस नहज पर खड़ा है, वो किसी हादसे का नतीजा नहीं है, बल्कि ये सब कुछ एक सोचे समझे मंसूबे के तहत किया जा रहा है, एक साजिश के तहत किया जा रहा है। दहशतगर्दी के ग्राफ में नाज़रीन आपको पता है, हमारा मुल्क आसमान को छू रहा है। इंटरनेशनल ग्राफ में जो बैनुल-अक़वामी ग्राफ है, उसमें हमारे मुल्क का नंबर दूसरे नंबर पर है। सारे मुल्क से हम आगे हैं दहशतगर्दी में, इवन अफ़गानिस्तान से भी आगे हैं। हमारी इकॉनमी तबाह हो चुकी है। महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी है और फाके हम हो चुके हैं। आवाम को पीने का पानी तक मुयस्सर नहीं। बलूचिस्तान के अवाम और जानवर जोहरों से पानी पीते हैं। फाटा और कबाइली इलाकों में एक बार फिर दहशत गर्दी को आवाज़ दी जा रही है। ये क्यों? इसलिए कि वहाँ जो कीमती ज़खायर है मादनियात के, जो रेयर अर्थ मिनरल है, उस पर कब्ज़ा किया जा सके और उसको अपने तजूरिया बढ़ने के लिए उसको बेच दें। जब खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली ने मिनरल बिल्स को पास करने से इनकार कर दिया, वहाँ लाख कोशिश के बावजूद उसमें नाकामी हुई इनको, तो फिर वहाँ दहशतगर्दी को हवा दी गई। उलमा को शहीद किया जा रहा है, दहशतगर्दी के फट से काट दिए जा रहा है। ये क्यों? आज बलूचिस्तान हमारे हाथ से निकल रहा है। वहाँ पर हुकूमती रिट बराए नाम रह चुकी है। वहाँ रियासत बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रही। और एक ऐसा सियासी रहनुमा जो कि इस मुल्क को बहरानों से निकाल सकता है, जो इस सारी मुश्किलात से निकाल सकता है, वो इकानमी की ऊंच नीच को वो जानता है और आवाम की 100% हिमायत भी उसे हासिल है, मगर क्या हुआ उसको पाबंद सलासिल किया गया। क्यों? क्योंकि वो न चोर है, न लुटेरा है और न वो इनके हाथों में आ सकता है। बैरूनी मुल्क उसकी कोई असासा नहीं। जो कुछ उसने बाहर से कमाया है, वो तो अपने मुल्क में ले आ। सबसे पहले तो उसकी ज़िंदगी पर हमला किया गया, कातिलाना हमले हुए उस पे। जब उसमें से वो अल्लाह ने बचा लिया, तो फिर गलत केस बनाकर उसको काल कोठरी के अंदर किया गया। और आपको पता है, वो फांसी की कोठरी में आजकल ज़िंदगी गुजार रही है। 6x8 उसका कमरा है, उसमें से ये उस गर्मी में जिसको पंखा तक मुयस्सर नहीं, उसको रखा गया है। उसकी जुमात पाबंदी के अंदर है। उसके कारकुनान को आवा किया जा रहा है। उन पर झूठा 9 मई का मुकदमा खुद इन ताकतवरों ने किया और मुकदमात उसके पार्टी पर बनाए गए। आज भी बड़े-बड़े बुजुर्ग उसमें अंदर है, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। और जो कोई इनके हक में बोलता है, इमरान के खिलाफ बात करता है, तो बस उसको छोड़ दिया जाता है, उसको पाकदामन किया जाता है। पिछले दिनों 2 दिन हो गए, एक लाहौर के एक बुजुर्ग शहरी ने लाहौर के अंदर सैलाब की बात की, उनके घर में पानी गया था। उसकी बात की तो उसको उठा लिया गया। उन्होंने बात की और उसको उठा लिया गया और तब छोड़ा गया शाम तक 2 घंटे के अंदर-अंदर। उसको तौबा ताइब करके उसको छोड़ दिया गया। और एक चोर, बल्कि चोरों का सरदार और चोर जिंदाबाद के नारे लगवाए थे। 12 करोड़ आवाम का सूबा, उसको 3 तलाकशुदा औरतों के हवाले किया गया है।
جو کوئی عمران کے خلاف ہو جاتا ہے تو وہ بن جاتا ہے محب وطن بن جاتا ہے، اس کو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے۔ پچھلے دنوں ان کے پڑوس میں جنگ ہو رہی ہے اور یہ کھیلا گیا اس کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے صدر ٹرمپ کو، اور کیا صدر ٹرمپ کو رشوت کے طور پر نوبل پرائز کے لیے نامزد کیا گیا تاکہ وہ خاموش رہے، کیونکہ ادھر جو کچھ ہو رہا ہے اس میں وہ خاموش ہو جائے۔ انڈیا کے ساتھ تھوڑی سی جنگ ہوئی، جنگ فضائیہ نے کی، ہمارے ایئر فورسز نے اپنی بہادری کا مظاہرہ کیا، انہوں نے جنگ جیت لیا۔ اس نے 1 گھنٹہ بھی جنگ نہیں کیا مگر فیلڈ مارشل یہ بنا دیا، اس نے خود کو فیلڈ مارشل بنا دیا۔ یہ کیا، یہ مزاح ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ تو ایک المیہ ہے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے ساتھیوں، یہ ایک المیہ ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک کے خلاف صرف اور صرف اپنی حکومت کو دوام دینے کے لیے، صرف اور صرف کہ ان کا ناجائز حکومت مان لیا جائے۔ یہ ہمارے نسلوں کو برباد کر رہے ہیں، یہ تباہی ہے اس ملک کے لیے۔ میرے بھائیوں نکلنا ہوگا، کیونکہ 76 سال سے ہم غلام ہیں اور غلام تھے اور غلام ہی رہیں گے۔ آج عوام کے ساتھ تعلیم میسر نہیں، صحت نہیں ہے، روزگار نہیں ہے، پینے کا صاف پانی نہیں ہے، انصاف نہیں، کہیں بھی انصاف نہیں مل رہا، کیونکہ ججوں کو، عدالتوں کو انہوں نے گروی بنا دیا ہے۔ ججوں کے کمروں میں انہوں نے ویڈیو کیمرہ لگا کر ان کو مجبور کیا گیا ہے۔ انصاف کی کوئی توقع نہیں ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم نکلے اس حالت سے، یا تو ہم بس سو جائے اور اسی حالت میں رہیں گے اور ساری عمر اسی حالت میں رہیں گے، اور یا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم نکل جائے اس حالت سے، تو ہم نے نکلنا ہوگا، اس نظام کے خلاف نکلنا ہوگا، چوروں کی اس نظام کے خلاف نکلنا ہوگا۔ یہ جو طاقتور خود کو کہتا ہے اس کے خلاف نکلنا ہوگا۔ یہ جو راولپنڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف آنا ہوگا۔ تب ہو سکتی ہے بات، تب ہم نکل سکتے ہیں۔ اگر ہم نے آزادی لانی ہے تو ہم خود لائیں گے، کوئی اور ہمیں آزادی نہیں دلا سکتا۔ میرے بھائیوں ہم نے نکلنا ہوگا، اگر ہم نہیں نکلے تو ہم غلام ہیں، غلام تھے اور غلام رہیں گے۔ آج زمیندار پریشان، کے پی کا زمیندار پریشان، پنجاب کا زمیندار پریشان، سندھ کا زمیندار پریشان۔ بلوچستان میں تو خیر حکومت کی کوئی ریٹ ہی نہیں، ادھر تو ڈاکو راج ہے، سندھ میں ڈاکو راج ہے، اور کچے کے ڈاکو اور پکے کے ڈاکو، یہ پکے کے ڈاکو ہے اور وہ کچے کے ڈاکو ہے۔ تو ہر جگہ بس منمانی ہے، کوئی حکومت ریٹ نہیں ہے۔ میرے بھائیوں نکلو، اس نظام کے خلاف نکلو، اس ظلم کے خلاف نکلو، اپنے عوام کے لیے نکلو، اپنے بچوں کے لیے نکلو، اپنے آئندہ کے جنریشن کے لیے نکلو۔ ہمیں نکلنا ہوگا ورنہ ہم سب ختم ہو رہے گا۔ ان کی تجوریاں بڑھ جائیں گی اور یہ باہر ملکوں میں شفٹ کر جائیں گے۔ اگر بربادی ہوگی تو ہمارے عوام کی بربادی ہوگی، ہمیں کچھ نہیں ملنے والا۔ جب تک یہ رہیں گے تو عوام کو کچھ نہیں ملنے والا۔ اگر ہم نہیں نکلے تو ہماری آئندہ کی نسلیں بھی ہمیں معاف نہیں کریں گے۔ ایک بار تو ہم نے نکلنا ہے، تو آج کیوں نہیں؟ میرے بھائیوں نکلنا ہوگا۔ میرے بھائیوں آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ہمارے اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور اس کو سبسکرائب بھی کریں، بابا جان میڈیا کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہم مزید اس کو اچھا بنا کر کے بہتر سے بہترین پیش کر سکیں۔ والسلام۔